توی این شب عزیز شدن و مناسبت سالگرد حضرت مجلس باشکوه رو تحویل دادن. इसके बाद जनाब अमीर कश्मीर अदा करते हैं कि यहाँ जो है आपने मजलिस इमाम करीम के मस्जिद के हवाले से यहाँ इस शानदार मजलिस का आपने इनकार किया, इसके लिए हम मौलाना को और सभी शुक्रिया و تشکر ویژه مال شما گزار هست که بدون تشریف آوری شما بدون شما تو مجلس شکل نمی‌گرفت و تشکر واقعی رو بعد از شما رو که این مجالس و محافل و دانشگاه هر ما مجلسی که اینجا برگزار میشه با حضور شما هست. और आज ज़्यादा शुक्रिया जो आपका मुझे आपको है कि आपकी शिरकत से आपकी बोलचाली से इस तरह के मजालिस का इनेकार उसकी कामयाबी और ये जो जोश जो पैदा होता है ये आपकी शिरकत से ही ये मजालिस कामयाब होती है, इसलिए आप का शुक्रिया अदा करता हूँ। من زیاد وقتتون رو می‌گیرم ولی یک اصطلاحی یک حقیقیه اگر انسان کسی رو دوست داشته باشه باید به شیوه اون رفتار کنه و رفتارها رو معنیش फरमाते हैं कि हम आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे, ये समय इबादत की है और मनाजात की रखते हैं, रमज़ान मुबारक के शबे हैं, ये दुआ मनाजात और आपकी मसरूफियत का मौका है। मैं सिर्फ इतना अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जो इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसके किरदार को, रवैये को, सीरत को, तरीक़ेकार को अपना तरीक़ा ज़िंदगी बनाना चाहिए। اگر ما می‌خواهیم نشان دهیم شیعه واقعی مولا امیرالمؤمنین هستیم باید به سیره اون عمل کنیم. अगर हम ये साबित करना चाहते हैं कि वाक़या हम अहले बैत और मौलाए कायनात हज़रत अली ने चाहने वाले हैं तो ये बात उस वक्त साबित हो सकती है जब हम अमल में अपने आप को उनके मुताबिक रखते हैं। دوست داشتن قلبی خوبه و لازمه، اما صرف اینکه به زبان بگوییم من شما را دوست دارم کافی نیست، باید در عمل بشه. दिल से मोहब्बत करना ही बुनियाद है, ये हकीकी बात यही है, लेकिन साथ ही साथ अमल करना भी ज़रूरी है ताकि उसकी कैफियत को हम दुनिया के साथ मुज़ाहरा कर सकें। برای همین امشب چون به مناسبت سالگرد بزرگداشت اتحاد نیست، من گزیده‌ای از رفتار و سیره ایشون رو به طور عملی در واقع در جامعه پیاده کردم، خاطراتی که از ایشون سیره ما و سیره امام خمینی چند تا از میگم رو نقل हम आज इस मजलिस की मुनासिबत से जो अपनी यूनिवर्सिटी हालत मजलिस है, हम चंद उनकी ज़िंदगी की सीरत के कुछ नुकात आपके सामने बयान करेंगे जो उन्होंने अमली तौर पर समाज के सामने पेश किए। شناس و در انجام امورش رعایت نظم در امور میکرد. حضرت امام خمینی برشناس بود و در انجام امور رعایت نظم رو میکرد. देखिए ये एक नुक्ता आपने ये फरमाया इमाम खुमैनी के हवाले से आपकी सीरत में कि इमाम खुमैनी हैं बहुत शनास थे और अपने उम्र में बहुत ही मुनासिब थे। میدونیم که نظم در امور یعنی ما اگر رفتارمون منظم باشه فکرمون هم منظم باشه و بالعکس فکر منظم باعث میشه که رفتارمون هم منظم و مرتب باشه. उसी को मैदान के हवाले से आप फरमाते हैं कि जैसा कि इंसान जो मुनज़्ज़म होता है उसका हर काम सही वक्त पर
और पैसे के अंदर अंजाम पाता है और ऐसा न हो कि उसका तमाम काम तमाम अमला पद्धति का शिकार हो जाता है। लिहाजा नबी की सीरत में देखा कि वो वक्त बहुत आसान थे और उसी के साथ साथ सारा काम आप बहुत ही मुनज़्ज़म तरीके से अंजाम दिया करते थे। ایشون وقت عبادت به یک شبانه خودشون قشنگ تقسیم شده بود. وقت عبادتشون مشخص بود. आपका इबादत का वक्त बिल्कुल मुअय्यन था, किस वक्त इबादत करना है, किस वक्त मसाले का वक्त मुअय्यन था। حتی رفت و آمد و قدم زدنشون مرتب आप जो चेहरा भी क्या करते थे, चला करते थे, तो उसके लिए वक्त मुअय्यन था। طوری که من وقتی ایشون ساکن نقل شده وقتی ایشون ساکن نجف بود از روی قدم زدن ایشون و حرکت ایشون به سمت مسجد مردم مطلع شدن که الان چقدر وقت نماز شده یا الان چه ساعته. यानी आप इतना मुरतब थे, वक्त की कितनी पाबंदी करते थे कि आप जब नजर में क़याम आप करते थे तो आप जब नमाज के लिए चलते थे तो रास्ते में जो रहा करते थे, मकानात पढ़ते थे, जो होते थे, समझ जाते थे कि अब ये वक्त हो चुका है, ये टाइम हो चुका है। من نمیخوام مفصل صحبت کنم، فقط همینطوری گذرا اشاره بکنم. این که ما الان ذکر میگیم یک نوع نظم میخوایم بدیم به زبان مرور یاد خدا بیفتیم، یعنی یک نظم یک سمت عادل اصلی به اینکه چرا ما را خلق کرده، یک نظم فکری پیدا کنیم و خودمون هم دوباره منجر میشه ما در رفتار رو در جامعه هم منظم کنیم. जिस तरह हम इबादत में हम देखते हैं कि नस्म है, हम फिक्र करते हैं कि नस्म के साथ एक सिस्टम के साथ करते हैं, ये सारी बातें इसलिए हैं ताकि हमारी जिंदगी सिस्टम और नस्म का हो। شنیده شده و گفته شده و دیده شده که ایشون بسیار حسن خلق داشتن مثل پیامبر اسلام، مثل جدشون. और ये भी आपके रफ्तार में किसान देखा है कि आप लोग की उसमें खूब अच्छे आपके मालिक थे, जिस तरह आपके जैसे हज़रत रसूल खुदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मालिक थे, वही झलक और उसी इखलाक को आप भी कहना करते हैं। مثلا خودشون استاد حوزه بودن ولی به طلبه هاشون در سلام دادن پیش دستی میشن. وقتی که طلبه سلام بده ایشون سلام بده. जबकि आप उस्ताद थे, हमेशा मुसलसल आपने दर्ज दिया है, मगर उसके बावजूद भी जब भी किसी अपने शागिर्द को देखते थे तो सलाम करने में आपको भी पसंद करते थे। ایشون بسیار زاهد و ساده‌زیست بودن، یعنی زندگی ساده و صاحبانه داشتن. अब्दुल की जिंदगी बहुत ही सादा और बहुत ही साहिदाना जिंदगी थी और बिल्कुल सादगी के साथ आपको मामला अंजाम दिया करते थे। आप ساده زندگی کردن رو با فقر اشتباه نکنید. کنی آدم فقیری نبود. सादे से मतलब ये कि आपके पास है ही नहीं या गुर्बत का शिकार नहीं, सारे इम्कानात होने के बावजूद इमाम नबी ने हमेशा सादगी को पसंद किया। یعنی ایشون با وجودی که امکانش رو داشت، امکان مالیش رو داشت، موقعیت اجتماعیش رو داشت، ولی ساده زندگی. आपका सब कुछ था, इम्कानात थे, सरमाया था और आपकी जो वहाँ हैसियत भी है सबसे बात है, लेकिन सब इम्कानात के बावजूद आपने बहुत सादगी पसंदगी से अपनी गुजारी की। و بخشی از این ساده‌زیستی هم به خاطر این بود که مثل مولاش آمده که ساده می‌زیست که مردم دیگر که فقیرن و ندارن اونها دچار آزردگی خاطر نشن. एक दूसरे में भी है कि आपके जब मौला का नाम उन्होंने बताया कि सलाम ये होते हुए सारे ताला की तरह होते हुए भी सादा जिंदगी ये गुजारनी ताकि दूसरों के लिए भी जिंदगी गुजारना आसान हो जाए। वही अंदाज है आपने भी अख्तियार किया है। می‌دانید ایشون از ایران تبعید شدن به خاطر مقابله با طاغوت، سخنرانی‌های علیه شاه ایشون از ایران تبعید شدن و چندین سال در نجف زندگی کردن و بعد به پاریس رفتن و از اونجا به ایران برگشتن. आप जानते हैं कि ईरान में जब थे तो ताबूत और जो जालिम
पेरिस में इंडिया फ्रांस और वहाँ से फिर इनकलाब कामयाब करके हुकूमत ईरान वापस आए. ببینید نجف هم مثل هند روزهای بسیار گرمی داره. ایشون احتیاط می‌کردن در اون روزها با وجود داشتن پنکه استفاده نمی‌کردن. आप जानते हैं कि नजर में उस ऐसी गर्मी से इंतजार करती है, कोई बहुत गर्मी होती थी, लेकिन वहाँ जब इमाम महीन जब नजर गए तो पंखे वगैरह के इम्कानात होते हुए भी उन्होंने पंखे का भी इस्तेमाल नहीं किया که اونهایی که مشروع ندارن غمگین نشن. ताकि ज़ाहिर है कि जो गरीब लोग हैं जिन घरों को पंखा नहीं है, इस तरह के इम्कानात नहीं है, उन्हें एहसास न हो. یا در محیطی که بودن هوا بسیار سرد بود، در ایامی که ایشون بودن بخاری استفاده نمی‌کردن، سعی می‌کردن با لباس‌های گرم خودشون رو گرم کنن. इससे जब पहले के बाद वहाँ की हवा बहुत ठंडी थी, मौसम सर्द हुआ करता था, लेकिन सर्दी के ज़माने में भी इमाम को ये कभी जो है उखाड़े या जिसे कपड़ा गर्म किया जाता है उसका इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि हमेशा गर्म कपड़े की तकलीफ जो है सर्दी को बरकरार किया है. من گفته میشه که خود امام میگفتن که مردم ایران رو میدونید که ما در رسوله بهمن رفته یک بیرون شد و هوا بسیار سرد بود. आप जानते हैं कि जरा कामयाब कर रहा है इस टाइम को, उस वक्त बहुत ठंड थी और सर्दी का मौसम था. و میگفتن من میخوام با ملت ایران همدردی کنم، همه اونها الان اتفاقی که گرم بشن رو ندارن، ما مثل من هم. उस दौरान भी आपने वैसे ही रखा जैसा कि इरानी कौम थी कि अभी उनके बारे में इम्कानात नहीं, तो वही कार्य मैं अपने पास वही इम्कानात रखूँगा जो हमारे कौम के पास है, उससे ज़्यादा खुशी रखूँगा. این سال چیزی هست که امام حتی بعد از پیروزی انقلاب که ایشون رهبر یک کشور اسلامی شدن با اون همه دارایی و امکانات باز هم ادامه داشتن. और ये सिलसिला इंकलाब ईरानी के कामयाब होने के बाद जब ईरान में इस्लाम की हुकूमत कायम हो गई और सारा मुसलमान मुमलिकत आपके हाथ में आ गया, लेकिन इमाम खोमेनी की सादगी में ज़्यादा बराबर कोई फर्क नहीं करता हो. انشاءالله قسمت بشه تشریف ببریم توسعه‌گیری جوانان رو بهتر از هم قسمت بشه انشاءالله تشریف ببریم این توسعه‌گیری جوانان جایی که رهبر یک مملکت دنیا رو به زندگی می‌کنه ببینیم که چیزهای توسعه‌گیری از اونها خیلی پررنگ‌تر و خیلی شیک‌تره. سنگ‌تر شکستش دیوارش رنگه ولی اون دیوارش باز و گره کفش سیمانه کفش خاکه. लेकिन साथी को जैसे आप हमारा में कितने करने का न करो कि इमाम खोमेनी का कौन का मकान है वो भी चाहे बहुत गुजारिश किया उनके हम हमारा मकान चाहे मैं चाहे बंदी पे थी और इमाम खोमेनी का मकान रास्ते पर करता था. अगर मतलब विद्युत के भाई को हर हाथ करके हमारे नाम को हम बोलते थे. तो आप बताते हैं कि वो मकान वो चाहे जवान का इमाम खोमेनी जब मुमलिकत के सरबराह ने जैसे आप मुकीम थे तो जिस मकान में मुकीम थे वो भी एकदम आम मकान, मामूली मकान ऐसे ही जो करीबों मकानों से उसी एक मकान में आपकी रिहाइश थी. हाँ आजकल बहुत तरह की मुख्तसर मकान पहले ये जरूर مقام زن و بچه رو بسیار بزرگ میشه. بچه‌ها رو احترام میکنن. خانم‌ها رو خیلی احترام میکنن. आप जो है औरतों ने बच्चों को बहुत एहतराम किया करते थे. شنیده شده ایشون با اون جایگاهشون در طول عمرشون هرگز چیزی رو از زنشون نخواستن، از همسرشون نخواستن. خودشون بلند شدن و خودشون آب کشیدن، چایی بگیرن. लेकिन लोगों में ऐसी भी चीजें जो फरमाइश भी करते चाय बनाना है, पानी लेना है, पूरे उठते थे, पूरी गर्म करते थे, बनाने की इस्तेमाल करते थे. یا مثلا بچه‌هایی که می‌کنن تو مجالس اگر شروع می‌کردن دیگران می‌خواستن بگن که آقا شما می‌خواستن که اون بچه رو از مسجد بیرون می‌کنن ایشون نمی‌ذاشت رو بذارید آزاد باشن راحت باشن. जो बच्चे मजलिसों में आया करते थे, रोज़े में आया करते थे और जो बच्चे सो जाया करते थे और कुछ लोग चाहते बच्चों निकालते इस वजह से या वजह से हम कोई मना करते थे. खबरदार बच्चों को आराम से बिठाओ, सुनने दो, उनको समझाओ, मस्जिद से बाहर नहीं निकालते. به ورزش بسیار علاقه داشت. یعنی زمانی که حتی لباس طلبگی تنش می‌کرد جوانی ایشون ورزش می‌کرد. ولی با هم لباس گذاشت کنار طلبگی فوتبال بازی می‌کرد. मैंने जो है वर्जिश है, खेल कूद को भी आपने शायद बना रखा था, यानी फुटबॉल खेलना चाहते हैं जो जिस्मानी वर्जिश के अखबार पर करते हैं, हम बाहर कोशिश करते हैं खेला में करते हैं. و تا آخرین روزهای عمرشون حالا شکل ورزشش
وقت کار نکنه. वही जो आते वक्त तकली जो पहाड़ी इलाके है शिमला शिमला जो है जो हम की राइट थी उधर पहाड़ी इलाका है तो जो भी खाली वक्त में मतलब जो वो लोग पैदल के करते हैं पहाड़ी इलाके पे आप सैर किया करते थे चला करते थे در نجف یه خونه 45 متری داشتن چون تو حیاتش نمیشد میرفتن بالا پشتمون قدم میزدن. चलना पैदल ज्यादा रवि जो है उनका तरीका था 45 सजब में 45 गज पे ये मकान पे आपके हाइट थी जो कमरे में थी मकान में थी गुंजाइश नहीं थी तो आप शहर में के लिए छत के ऊपर जाया करते थे और रोजमर्रा का मामूल था कि वो माना है मिकदार कदमों के मुताबिक रोजाना चलना उनका मामूल था. حتی تمام شاه مدت دوره که زندانی شده بودن داخل زندان توی 1 ساعت و نیمشون بیاد. शाह जमाना जब आप शाह की हुकूमत ने जब आपको कैद खाने में डाल दिया था तो उसके अंदर की जो जगह गुंजाइश थी उसके अंदर से आप कदम जाया करते थे और चलकर किया करते थे. بسیار اهل نظافت آراستی می‌دونم نظافتان علیمان توصیه دین ما نظافت و بهداشت و ایشون به این توصیه دین به خوبی عمل می‌کردن. همیشه لباس زیبا وقتی که ما داشتن در خانه جوانان با این ساعت زیستی رو با کم ایشون یک لباسی داشتن مخصوص دیوانی استفاده می‌کردن بقیه‌اش از که به بیمارها در بیاوردن که مرتب رو آب می‌کردن. خلاصه می‌کنید بسیار آراسته و تمیز بودن. آینه داشتن همیشه چونه می‌زدن دورشون عطر می‌زدن. روزی 6 نوبت نمازهای یومیه سیره پیامبر اسلام بهشون اون سیره عمل می‌کرد. عطر زیاد استفاده می‌کرد. देखिए सादा रिश्ते को जो है आप हमें समझना चाहिए सादा रिश्ते और आपकी दो अलग अलग चीजें हैं. सादा चीजें मतलब ये नहीं कि आदमी जो है साफ सुथरा रहे इमाम खुमैनी है सादी जिंदगी के साथ साथ नहायत ही लिबासत पसंद और मेहमान नवाजी से लेकर के आपका लिबास जो भी होता था हर चीज मेहमानों के लिए मेहमान के तौर पर आप इलाका रखते थे साफ सुथरा कपड़े पहनते थे और कुछ नजर ना करते थे और मेहमान आते तो वैसे अपने आप जो है मेहमानों सामने आप अच्छी हालत पेश किया करते थे. ایشون بسیار آرام بودن و آرامش خاطر داشت. همیشه فکرشون آرام بود. बहुत ही पुरसकून आलम में थे. वो कभी भी दुनिया में हर तरह के हालात होते थे तो सेहती तौर पर बहुत ही मुकम्मल और पुरसकून वक़्त थे वो. و این علتش این بود که فکرش به یه جای بالا خدا وصل و اون همون نسلی که گفتم نسل فکری در یک صراط مستقیم بود. क्योंकि उनकी फिक्र जो है वो अल्लाह से वाबस्ता थी ईमान से वाबस्ता थी चाहे दुनिया की चीज़ों से गुजरते या गुजरते नहीं थे. من چند تا خاطره میگم. ایشون وقتی پروازشون داشت در ایران فرودگاه‌ها رو بسته بودن. رسول اجازه نشستن می‌بینید. ایشون تنها چیزی بوده که در اون پرواز میگیره میخوابه. تا خود اینجا میگیره میخوابه. بقیه همین هم استراحت و استراحت چی میشه برفتن میشه. फ्रांस जब आपकी वापसी हुई है तो फिलहाल की हुकूमत ने शाही हुकूमत ने क्या कहता है कि एयरपोर्ट बंद कर दिया गया. यानी उनका जहाज करने वाला तैयार अगला दिया और यहाँ पे है एयरपोर्ट बंद कर रखा था. अब जाहिर है लोग क्या परेशान थे जहाँ मिलेगा न्यूज मिलेगा वापस जाएगा क्या होगा बहुत लोग परेशान थे. مثلا دیروز پیروزی انقلاب اسلامی بهمن که جمهوری اسلامی شب که انقلاب اسلامی میشه همه تو اشتراکن که چه اتفاقی بیفته. ایشون اون نسلی که در خوابش وقتش استراحتش دیگه نمیخواد. میگه ما کارمون رو کردیم و اون که باید بشود خواهد شد. بیدار بودن من کاری رو انجام मतलब कि जिस सुकून में इंतजार कामयाब हुआ है उसके बाद अपने किताब में पूरे और यदि ये बहुत ही मुकम्मल है और लोग परेशान नहीं करेंगे हमने हमारी जो जिम्मेदारी है वो पूरी करती है इंशाअल्लाह उसे अल्लाह आगे मुकम्मल करेगा. क्या मतलब चराग में मुफस्सम ग्राम خط پاریس ایشون از عراق قوی کردن از ایران به عراق از عراق به پاریس. اون شب هم ایشون به موقع خوابیدن و 1 ساعت و نیم بلند شدن نماز شبشون رو بخونن. ये कहते हैं कि जैसे कभी तिलावत किया गया मतलब किया गया
और इसके लिए तो जिन शबों में ये था कि उसको जलावन करते जाएंगे उन शबों की वक्त से सोए हैं और वक्त के उठ करके नमाज शब अदा بسیار شجاع بودن. اگر امروز ببینید که اینجای محفوظ شکل گرفته ثمره شجاعت نشونه که در مقابل دیوانه‌ها وایسادن و در تاریخ ثبت شد به عنوان یک مرد شجاع که به هیچ قدرتی کم نیاورد. अल्लाह ताला कहता है कि अल्लाह ने शुजा जिंदगी कभी से गैर नहीं और हर बात से जो होकर उन वक्त फैसला देना तो फैसला किया और इसी बात करवा दी انسان هنرمندی بود و البته اهل شعر بود که دیوان شعر داره که به چه زیبایی بود مثل حافظ شدن چند هم از بالاتر مفاهیم بلند زیبی رو تفاوتش خط بسیار زیبایی و اهمیت जैसे हमने हुनर के साहित्य हुनर को पसंद किया करते थे वो बेहतरीन अशार क्या कहा करते थे और अशार में भी जो अशकार है आपको ये पेश किया आज की दुनिया में चीजें बहुत ही सबक है من چند از توصیه‌های ایشون رو عنوان مستقیمان می‌خواستم. चंद वसीयत उन्होंने मिली थी अमेरिका में कलाम आपके सामने रख रहे हैं در اسلام معیار رضایت خداست نه عملکرد شخصی. یعنی چی؟ یعنی اگر یک شخصی به هر عمل می‌کنه معیار اون حقیقته نه اینکه این شخصیت داره رفتار مشکلات ما اینه که این رو با رفتار آدم‌ها قضاوت اگر آبی اینجا رفتار بدیدت نباید دین اسلام رو به پای آبی بذارید. دین اسلام دین درستیه. قلبی برای आपने बताया कि आपकी नज़र में जो है सिर्फ जगत की बुनियाद हर बात की बुनियाद आपको और कोई बयान नहीं है लोग क्या कहते हैं पता करते हैं बुनियाद से पता करते थे और आपकी निगाह में अपना चिंता करना और किसी को अच्छा नहीं خدمت مردم رو فراموش نکنید. خدمت مردم خدمت اسلام. ये आइडिया मिली कि फरागी मुझे बताते थे कि हमारा काम अल्लाह ने तय करना चाहिए और आवाज़ की लोगों को अपने अल्लाह की इबादत करनी चाहिए और उसे सुनना चाहिए و به حسابشون رو جواب میدونم که محض یک اختلافی شدشون یک حسابی به یک ایده‌ای رو به نام سمیده اختلافی تأسیس کردن یک حسابی رو برای جمع‌آوری کمک‌ها برای کمک जर्मनी में इकरार बहुत बात की एक इकरार का एक बात है इकरार का एक मंदिर इकरार वहाँ पर तो अभी बहुत ही करीबों की इकरार करना और बीमारों में इलाज कराना मतलब लक्ष्य के साथ है जो कि आपके वगैरह चलता है मुझसे मालूम है कि قلبتون رو پاک کنید. दिन को अपने को बात कीजिए و این شب‌های عزیز که شب‌های قلب شروع داریم دعا کنید که انشاءالله قلبتون پاک بشه و اون حقیقت خدا در قلبتون نور خدا در قلبتون جمعی بشه و بتوانید از اون منظر انسان همدوستی باشید و خدمت کنید. हमें अपने दिल को पाक करना चाहिए खाते कैसे भी नहीं जाते इन शब्दों के शब्द पदों में हमें जो है जाता है अपने दिल की शहादत के साथ साथ जो है अल्लाह की इबादत एक नए कल्ब का शायर बनाना चाहिए ताकि परवरदिगार हमारे अमल को कबूल फरमाए और ये हमारे इंशाअल्लाह बाकी कोशिश कर रहा है انشاءالله همه شما دعا به بالاتون قبول به الله باشه و من هم مطمئن می‌کنم که کمی بیشتر از حتما وقتی گرفتم و مجددا از حضور گرم و صمیمی شما تشکر शुक्र अदा करते हैं कि वक्त ज़्यादा हो गया है लेकिन आपकी ये समाज और समाज बनाना ये हमारे जो है सड़क का शुरू है इंशाअल्लाह रमज़ान सभी लोग कामयाबी है इंशाअल्लाह खुदावंद این امنیت و این اتفاق و این همدلی رو از مسلمان‌ها نگیره. अल्लाह जो है ये बात के इतिहाद और एक वीडियो का शुक्रिया रहना इंशाअल्लाह ये शायद है अल्लाह इसको बरकरार कर बैठे من رو هم در دعاهاتون فراموش ये आप भी हम याद रखें